बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आपने देखा कि इम्पोर्टेड हुकूमत की बौखलाहट में इजाफ़ा हो रहा है। शहबाज गिल को बनीगाला चौक से गिरफ़्तार कर लिया गया। जिस तरह रिजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में हुआ, पाकिस्तान के ऊपर चोर और डाकू मुसल्लत किए गए, जिन्होंने पाकिस्तान का सौदा किया, जिन्होंने पाकिस्तान की खुददारी का सौदा किया, पाकिस्तान की आज़ाद खारजा पॉलिसी का सौदा किया, जो अमेरिका के ग़ुलाम थे, उन्होंने पाकिस्तान के इलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश में शरीक हो गए। हम सब ने देखा कि किस तरह सिंध हाउस में मंडियाँ लगी, रातों को अदालतें खुली, किस तरह किसी के ज़मीर जाग गए, और फिर जो पुलिस वैन्स आई और पूरी कहानी आप सबको याद है। उसके बाद क्या होता है कि 1100 अरब के ये अपने लिए केसेस माफ़ करा देते हैं। जो पाकिस्तान में आज़ाद सहाफ़ी है, जो आज़ाद मीडिया चैनल्स है, उनके ऊपर पाबंदी लगाई जाती है, उनके ऊपर FIRs होते हैं, जेलों में डालने की कोशिश होती है। ये तमाम सिलसिला चलता रहा। 17 जुलाई आता है और 17 जुलाई को तमाम ज़मीनी ताकतों की मुखालिफत के बावजूद इमरान खान को पाकिस्तानी कौम अल्लाह की मदद से शिकस्त दे देती है। और ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ कि तमाम ताकतें ख़िलाफ़ थी, लेकिन जब कौम खड़ी हो गई तो कौम का वाज़ेह पैगाम था कि रिजीम चेंज ऑपरेशन नामंजूर, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, और पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के फ़ैसले पाकिस्तानी कौम करेगी, किसी और को इख्तियार नहीं है। फिर उसके बाद इनके बौखलाहट में इजाफ़ा हो जाता है और दो चीज़ें हुई। कल आपने देखा कि एयरवाई के ऊपर इन्होंने पाबंदी लगाई, और एयरवाई के ऊपर पाबंदी क्यों लगी, कौम को ये पता होना चाहिए कि नून लीग का जो स्ट्रेटिजिक मीडिया सेल इम्पोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तानी कौम के पैसे से बनाया था, उनका काम था प्रोपेगेंडा करना। और उन्होंने जून में खावर गुमन ने ये स्टोरी ब्रेक की थी कि ये एक ऐसा प्रोपेगेंडा कैंपेन तैयार करेंगे कि ये फ़ौज को निशाना बनाएंगे, पाकिस्तान के इदारों को निशाना बनाएंगे, उसको जोड़ेंगे तहरीक इंसाफ से। और फिर ऐसा ही हुआ कि तहरीक इंसाफ जो है वो खड़ी थी अपनी हकीकी आज़ादी के लिए, वो अपनी जदोजहद में मसरूफ़ थी, लेकिन मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जाली अकाउंट से इनके मनपसंद जो लोग थे, ये जो इनको फॉलो करते हैं, उन्हीं अकाउंट से प्रोपेगेंडा किया जाता है। फिर इन्हीं का अपना ज़ाती चैनल उसको प्रोपेगेट करता है। और फिर उसके बाद ये तमाम चीज़ें जब वाज़ेह हो गई तो कल ही एयरवाई के ऊपर यह खबर फिर से चली कि ये जो एक स्ट्रेटिजिक मीडिया सेल की खबर खावर गुमन ने जून में दी थी, वो तमाम चीज़ें साबित हो गई। लिहाजा उन्होंने क्या किया कि हमारा झूठ तो एक दफ़ा फिर बेनकाब हो गया, हमारा प्रोपेगेंडा तो एक्सपोज हो गया, हमारी एक साजिश और बेनकाब हो गई। तो उन्होंने उसी वक्त 1 घंटे के अंदर एयरवाई को बंद कर दिया पूरे पाकिस्तान में। एयरवाई को आप बंद को तो कर सकते हैं, लेकिन आप उनकी आवाज़ दबाने की हर मुमकिन कोशिश आपकी इसलिए नाकाम होगी कि पूरी पाकिस्तानी कौम इस वक्त एयरवाई की यूट्यूब चैनल पे एयरवाई को लाइव देख रही है, सुन रही है, क्योंकि उनको पता है कि एयरवाई को आपने ख़रीदने की कोशिश की, नाकाम हो गए। एयरवाई को भी आपने ऑफर्स किए, नाकाम हो गए। एयरवाई के ऊपर आपने धमकियाँ दी, धमकियों से वो नहीं डरे। फिर आपने साबिर शाकिर के ऊपर, जिस तरह वो मुल्क से बाहर बैठा हुआ है, अरशद शरीफ के ऊपर आपने FIRs किए, लेकिन आप इनको दबाने में, कंट्रोल करने में नाकाम रहे, लिहाजा इस किस्म की कार्रवाई की गई। फिर कल की दिन की तरफ मैं आता हूँ कि कल रात इनका एक खौफनाक प्लान था, और हमने इमरान खान के जानिसारान जितने हैं इमरान खान के यहाँ पे बनीगाला में 3 महीने से वो खड़े हैं, हमने वाज़ेह तौर पे पैगाम दिया कि इमरान खान रेड लाइन है और इस रेड लाइन को क्रॉस मत कीजिएगा। हमने ये पैगाम कल रात दिया, और जिनको दिया वो ये इस वक्त सुन रहे होंगे। हमने वाज़ेह तौर पे कहा कि आपकी जुर्रत ही नहीं हो सकती और इस तरह गलती मत करना। अगर ये गलती कर दी तो 27 किलोमीटर पे इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत है। पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत, खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। तो 27 किलोमीटर आपके लिए जेल बन जाएगा। और मैं यहाँ पे ये भी बता दूँ कि न सिर्फ ये, बल्कि इस वक्त मुल्क का सौदा करने वाले आप हो, अमेरिका की ग़ुलामी करने वाले आप हो, हमारे मुल्क का अमन तबाह करने वाले आप हो, NRO लेने वाले आप हो, जाली FIR दर्ज करने वाले आप हो, इज़हारी राय की आज़ादी को दबाने वाले आप हो, जाली FIRs करने वाले आप हो। शहबाज गिल को गिरफ्तार कर लिया, उसने क्या किया था? कोई FIRs थे आपके? अभी इल्म भी नहीं हो रहा कि कहाँ पे उसको रखा गया है, कोई इत्तलात भी नहीं आ रही। तो ये हथकंडे आपके, इससे आप किसी को दबा नहीं सकते। मैं आपको एक चीज़ और भी बताना चलूँ कि जितनी भी कोशिशें कर लो, कभी बयानिया बनाने की बात होती है कि बयानिया बनाया जाए, सियासत की जाए। जो लंदन में मफरूर इश्तियारी बैठा हुआ है, उसके अहकामात आ गए हैं कि अब अपनी सियासत का तरीक़ेकार बदलो। ये सियासत नहीं हो रही, ये बयानियों की जंग नहीं है,
یہ ایمان ہے ہمارا. لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا مملکت خداداد پاکستان کسی کی غلامی نہیں کر سکتا. عمران خان نے یہ پیغام قوم کو دیا ہے. اور آپ یہ بھی دیکھ لو کہ عمران خان ایک اعلان کرتے ہیں, پورا پاکستان سڑکوں پہ نکل آتا ہے. آپ قوم کا مقابلہ نہیں کر سکتے. میں تمام اعلی کاروں اور سہولت کاروں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ قوم کے مد مقابل نہ آؤ. اور عمران خان ہمارا ریڈ لائن ہے, ریڈ لائن کراس مت کیجیے گا, پھر آپ سب بھگتو گے. اور اس کے ساتھ قوم یہ بھی سوال کر رہی ہے کہ یہ اتنی انا جو بنائی ہوئی ہے, اتنی ضد جو ہے کہ پنجاب آپ ہار گئے, ہر حربہ استعمال کر کے امپورٹڈ حکومت آپ کی نظر آنے والی نظر نہ آنے والی تمام قوتیں آپ کے ساتھ, لیکن آپ کو شکست ہو گئی. تو آپ الیکشن سے کب تک بھاگو گے؟ پاکستان کی معیشت کا بڑا بیڑا غرق کر دیا, پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے کے دہانے پہ آپ لے کے آئے. پاکستان کے ساتھ اور کیا کریں گے؟ پاکستان میں حالات ٹھیک کرنے کا ایک ہی طریقہ کار ہے اس وقت کہ پاکستان میں فوری طور پہ فوری اور شفاف انتخابات ہو. پاکستان کی قوم فیصلہ کرے کہ ان کے مستقبل کے فیصلے کون کرے گا, کس طرح فیصلے ہوں گے. اور پاکستانی قوم کا فیصلہ عمران خان ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ ہے. پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی ہے, پاکستان کی خودداری اور خود مختاری ہے. آخر میں ایک چیز بتانا چلوں, آپ سب گواہ ہیں نا میرے پاکستانیوں, کہ میں نے وارن کیا تھا پچھلے 1 مہینے سے, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ افغانستان میں ان کی کیا مذاکرات ہوئے ہیں. جو آپ کے امریکہ سے ریجیم چینج آپریشن کے دوران ان کو اڈے دینے یا ان کا اثر رسوخ قائم کرنے کے لیے کیا وعدے ہوئے ہیں امپورٹڈ حکومت کے, اور پھر کیا پاکستان کے ایئر اسپیس کو استعمال کرنے کی اجازت دی جا چکی ہے یا دی جا رہی ہے, اور کیوں پاکستان کو اور پاکستانی عوام کو اور خصوصاً خیبر پختونخوا کو کسی اور کے لیے, کسی اور کے مفادات کے تحفظ کے لیے اور آپ کی چوری اور ڈاکے بچانے کے لیے, اور آپ کے جس طرح ریجیم چینج آپریشن میں آپ علاکار بنے اپنے لیے, آپ اپنی پاکستانیوں کی زندگیوں سے کھیل سکتے ہیں. آپ کو امریکہ کی غلامی مبارک ہو, لیکن ہماری زندگیوں کی قیمت پہ نہیں, ہمارے لاشوں پہ نہیں. ہم نے بڑے مشکل سے امن حاصل کیا. بحالی کے بعد اب میں آپ کو سوات کی مثال دے دوں کہ موٹر ویز بنے, سڑکیں بنی, وہاں پہ ٹورزم کا فروغ ہوا, وہاں پہ معیشت لوگوں کی بہتر ہو گئی, ہسپتال بنے, کالجز بنی, یونیورسٹیز بنی, ہم بہت آگے نکل گئے. لیکن آپ پھر ہمیں اس طرف لے کے جا رہے ہیں. میں وارن کر رہا تھا, آپ نے نہیں سنا. اور اب میں میڈیا سے بھی پوچھتا ہوں کہ کسی بھی چینل سوائے ایئر اور بول کے کسی نے بھی ان سوالات کو رپورٹ نہیں کیا. میں جو بار بار وارن کر رہا تھا اس پہ رپورٹ نہیں کیا. کیا آپ بھی لاشوں کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب لاشیں گری گی تو ہم آپ اس کے اوپر جو آپ کا ریٹنگ آئے گی تو اس کے اوپر اس وقت بات کریں گے؟ خدا کے لیے پاکستان کے ساتھ مت کھیلے. میں ان لوگوں کو جو یہ پالیسیز بنا رہے ہیں, میں ان سے سوال پوچھتا ہوں, اور سوال پوچھنے کے باوجود بھی آج تک ان کا کوئی جواب نہیں آیا. آپ نے کسی کے منہ سے جو 1 مہینے سے بلکہ کئی ہفتوں سے میں چیخ کے تک گیا, میں سوال کر رہا ہوں, میں پوچھ رہا ہوں افغانستان میں کیا ہو رہا ہے, واپسی کیسے ہو رہی ہے لوگوں کی, فینسنگ تو آپ کر چکے تھے, کس کی ذمہ داری ہے, کون ایئر اسپیس استعمال کرنے کی باتیں کر رہا ہے, اڈے دینے کی, پھر پاکستان میں ریئیکشن آنے کی. ہمیں اس آگ میں مت دھکیلو. اور میں یہ بتاتا چلوں کہ سوال ہم نے بہت پوچھے, ابھی آپ کو حالات کا اندازہ خود ہو رہا ہے کہ آگ ہماری گھروں تک آ چکی ہے. لیکن میں بتاتا چلوں کہ جب تک ہم زندہ ہے ہم نے اپنی مٹی پہ, اپنے لوگوں پہ کمپرومائز نہیں کرنا. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکی مفادات کے لیے آپ ہمارے خون کا سودا کر لیں گے تو ایبسولوٹلی ناٹ, وی ول فائٹ.